پیش ہے ہندی زبان میں اپڈیٹ۔ مودی اویدھ روپ سے نظر بند حریت نیتاؤں کو ان کی راجنیتک آئیڈیالوجی کے کارن وکٹمائز کر رہا ہے۔ مودی جموں کشمیر پر بھارت کے اویدھ ادھیکرن کا ویرودھ کرنے کے لیے حریت نیتاؤں کو دنڈت کرنے ہیتو اپنے 48 سنگھنوں کا پریوگ کرتا ہے۔ مودی کی اپنی نوینتم آتنکوادی کارروائی میں NIA نے دلی کورٹ سے جموں کشمیر لبریشن فرنٹ پرمکھ یاسین ملک کے لیے مرتیو دنڈ کی یاچنا کی ہے۔ مودی شاسن کشمیر پر بھارت کے اویدھ ادھیکرن کو چیلنج کرنے کے دنڈ میں حریت نیتاؤں و کارکنوں کو دنڈت کر رہا ہے۔ بھارت دوارا کشمیری حریت نیتاؤں و کارکنوں کو جھوٹے تથા من گھڑت آروپوں پر اویدھ روپ سے گرفتار کیا جاتا ہے۔ بھارتی سرکار کشمیری حریت نیتاؤں تથા अन्य राजनीतिक बंदियों के साथ बहुत निर्दयता का व्यवहार कर रही है। मोदी शासन हुर्रियत नेताओं व कारकुनों को बंदी बनाने के लिए काले कानूनों का प्रयोग कर रहा है। कश्मीरी राजनीतिक बंदियों को केवल और केवल उनको स्वतंत्रता संघर्ष में पराजित करने के लिए आतंकित किया जाता है। कश्मीरी राजनीतिक बंदियों को भारतीय जेलों में स्वास्थ्य सेवाओं सहित सभी मूल अनिवार्यताओं से वंचित रखा जाता है। हुर्रियत नेताओं तथा साधारण कश्मीरियों को केवल उनके राजनीतिक विचारों के कारण बंदी करना मोदी की अतिवादी मानसिकता को प्रतिबिंबित करता है। हुर्रियत नेता सभी कठिनाइयों के बावजूद अपने संघर्ष को चालू रखने के प्रति कृत संकल्प हैं। अंतर्राष्ट्रीय समुदाय को कश्मीरी राजनीतिक बंदियों को मुक्त करने के लिए भारत पर दबाव डालना चाहिए। विश्व को भारतीय जेलों में पड़े कश्मीरी हुर्रियत नेताओं व अन्य राजनीतिक बंदियों की सहायता के लिए आगे आना चाहिए।